बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले बड़ी ख़बर, नेतन्याहू ने इजराइल के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है क्योंकि 4 ममालिक अब इजराइल पर हमला करने वाले हैं। वो कौन से 4 ममालिक हैं उस हवाले से आपको बताएंगे, और उन 4 ममालिक में 2 सुपर पावर्स भी मौजूद हैं। ऐसे सुपर पावर्स जिनका सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि क्या ये भी इजराइल पर हमला कर सकते हैं। कौन सा इस्लामी मुल्क मौजूद है उसमें, और ये हमला कैसे किया जाएगा वो भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ नाजरीन, भारत ने रूस के सामने बड़े ज़ोरों शोर से भीख मांगी, भीख मांगने की कोशिश की, और कशकोले गदाई थामे रूस के प्यूटन पापा, भारत के प्यूटन पापा के सामने वो खड़े थे, लेकिन उस कशकोले गदई में उनको कुछ नहीं मिला और प्यूटन पापा ने उनके कुछ नहीं डाला। किस चीज़ की डिमांड कर रहे थे और उनके प्यूटन पापा की जानिब से क्या डिमांड की गई वो भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ नाज़रीन, नेतन्याहू की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई है जिस पर पूरी दुनिया में तनकीद की जा रही है और उनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। वो क्या स्टेटमेंट है जिसने पूरी दुनिया में एक गम व गुस्से की लहर को दौड़ा दिया है, और उस शख्स से सवालात किए जा रहे हैं, उस अमन दुश्मन नेतन्याहू से सवालात किए जा रहे हैं कि तुम ये बात करते हो, तुम ऐसी बात कर भी सकते हो या नहीं। अब वो कौन सी बात है, उस हवाले से भी नाज़रीन आज हम आपसे बात करेंगे। अफ़गानिस्तान में तालिबान के लिए बुरा वक्त शुरू हो चुका है। हमने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया था जो कार्रवाई की गई पाकिस्तानी फ़ौज की सिर्फ एक यूनिट की जानिब से। अब नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान के मुखालिफ जो अपोजिशन जमात मौजूद है, उन्होंने भी पूरी दुनिया में तालिबान से जो मौजूद ख़तरा है उसके मुतालिक आगाह कर दिए कि हमारे इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये हुकूमत है, ये पूरी दुनिया के लिए ख़तरा है, ये यूरोप के लिए ख़तरा है, ये अमेरिका के लिए ख़तरा है। तो क्या नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में तालिबान को ओवरथ्रो करने के लिए, इक़्तिदार से हटाने के लिए कोई प्लानिंग की जा रही है, या फिर उनके ऊपर बड़े पैमाने पर हमला किया जाएगा? अब ये सवाल है, क्या होने वाला है वो भी आपके साथ हम आज डिस्कस करेंगे। और नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी ख़बर ये है कि बलूचिस्तान में भारत की प्रॉक्सीज़ ने हथियार डाल दिए हैं, और उनको जिनको इस्तेमाल किया जा रहा था, अब उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा दिया है। आज की सबसे अच्छी खबर, और नाजरीन इसी हवाले से आज हम अपने इस व्लॉग का आगाज़ करेंगे। बलूचिस्तान में कलदन तंजीम जो है, उनके कमांडर समेत 100 अलहदगी पसंदों ने हथियार डाल दिए हैं। भारत के लिए एक बड़ा धचका है, एक बुरी ख़बर है। वो हमारे भाई जिनको इस्तेमाल किया जा रहा था इस रियासत के ख़िलाफ़, उन्होंने अपने तमाम तर हथियार डाल दिए हैं, मैदान में फेंक दिए हैं। पाक फ़ौज के साथ खड़े होकर, हमारे कबाइली अवाम के साथ खड़े होकर, बलूचिस्तान की अवाम के साथ खड़े होकर, हुकूमत के साथ खड़े होकर पाकिस्तान जिंदाबाद का उन्होंने नारा बुलंद किया। और वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने हथियार डालने वाले जो है कमांडर्स जितने भी थे, उनके जितने भी वो अफराद थे, उनको मुबारकबाद देते हुए जो है वो उनकी हौसला अफजाई की है, खराज तहसीन पेश किया है। और उन्होंने कहा है कि ये एक्चुअली भारत के मुंह पर एक जनाटेदार नाजरीन एक थप्पड़ है, और बातचीत के दरवाजे हमेशा से उन लोगों के लिए खुले हैं जो कि पाकिस्तान में अमन चाहते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना चाहते हैं और पाकिस्तान के अमन को बर्बाद करना चाहते हैं, तो फिर उनके साथ रियासत किस तरीके से निमटेगी, एवरीवन नोज़ अबाउट इट। और अब बड़े बेहतर अंदाज में हमारे मुखालिफिन, अमन दुश्मन, इस्लाम दुश्मन और पाकिस्तान दुश्मन जितने भी अनासर हैं, वो सब जानते हैं कि पाकिस्तान का, पाकिस्तानी रियासत का क्या रिस्पॉन्स होगा। नाज़रीन, अब बात करते हैं अफ़गानिस्तान की। अफ़गानिस्तान में मौजूद जो अफ़गान डेमोक्रेटिक अपोजिशन है, उन्होंने तालिबान से जो ख़तरा मौजूद है, यूरोप को, वाशिंगटन को, पूरी दुनिया को, उससे आगाह कर दिया है। अब ये दौरे बर्सल्स के दौरान उन्होंने अपनी पॉलिसीज़ और अफ़गान की पॉलिसी से आगाह किया। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अफ़गानिस्तान की जो डेमोक्रेटिक अपोजिशन है, उन्होंने तालिबान के ख़िलाफ़ अब मुतहर्रिक होने का फ़ैसला कर लिया है, दुनिया को आगाह भी कर लिया है। वाशिंगटन पर हमला हुआ, चाइनीज़ वर्कर्स मारे गए, पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ हुई। अब मुस्तक़बिल में इनको ओवरथ्रो करने के लिए क्या कोई इक़दामात किए जाएंगे, ये सवाल बनता है। बिल्कुल किए जाएंगे, वो चाहे ऑपरेशन की सूरत में हो, वो चाहे इन पर हमला करने की सूरत में हो, या फिर वो इनके अंदर आपस में कुछ ग्रुप्स को इस तरीके से एम्पावर कर दिया जाए कि वो ख़ुद ही अफ़गान तालिबान की इस डी फैक्टो गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर दें। तो ये मुमकिनात हैं जो हमें मुस्तक़बिल में होते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अब अफ़गानिस्तान की तालिबान के पास कोई और ऑप्शन मौजूद नहीं है। उन्होंने जो तमाम तर ममालिक से, सुपर पावर से, पाकिस्तान से इस वक्त एक ऐलान जंग किया हुआ है
ہے اب اس کا نقصان اس کو مستقبل میں بھگتنا پڑے گا. دہلی کی اسپانسرشپ پر کام آخر تک جاری نہیں رہ سکتا کیونکہ پاکستان کبھی بھی اپنے خطے پر، اپنے ملک پر، اپنی ملک کی سلامتی پر، قومی سلامتی پر کمپرومائز نہیں کرے گا. نہ پاکستان کمپرومائز کرے گا، نہ چائنا کمپرومائز کرے گا، نہ ہی امریکہ کمپرومائز کرے گا. تو بھی یہ وہ ممکنات ہیں جو ہمیں مستقبل میں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. بڑی خبر ناظرین بھارت کے لیے اور ایک بری خبر. بھارت نے ایکچولی جب روسی صدر پیوٹن آئے تو ان سے کچھ ڈیمانڈز کی تھی، S-500 کی ڈیمانڈ کی تھی، تو انہوں نے کلیئر کٹ واضح طور پر انکار کر دیا. اور سخوئی 57 کی بھی یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں مبینہ طور پر کہ ان کی جانب سے یہ ان سے مانگا گیا تھا 5th جنریشن کا اسٹیلتھ فائٹر جیٹ، لیکن ان کی جو کارروائی تھی مئی کے اندر پاکستان اور بھارت کی جنگ میں جو ان کی پرفارمنس تھی اس کی بنا پر انکار کیا گیا. اور دوسرا ہم نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ میں شرائط کا بھی بتایا تھا کہ جس بڑے پیمانے پر امریکہ روس سے درآمدات و برآمدات کر رہا ہے اور روس سے خریداری کر رہا ہے اپنے ایٹمی پروگرامز کے لیے اور اپنے ایندھن کے لیے، تو اب بھارت کے اوپر کیوں پابندی لگائی جا رہی ہے؟ بھارت کو یہ کہا گیا اگر آپ ہم سے خریداری کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ہم سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یہ ویپنس، تو آپ کو ہم سے خریداری پچھلے طرز پر لانی پڑے گی جس طرز پر آپ پہلے خریداری کر رہے تھے. اب ناظرین S-400 کی بیٹریز کی تاخیر کی جو بات آئی تھی، اب S-400 بھی ناکام ہو چکا ہے. S-400 ناکام اس لیے ہوا ہے کیونکہ ناظرین یوکرین کا ایک ڈرون ان کے ایک ایئرپورٹ پر جاتا ہے، ان کے ایک ہوائی اڈے پر جاتا ہے، ایئرپورٹ پر نہیں ہوائی اڈے، جہاں پر ان کے فائٹر جیٹس کھڑے ہوتے ہیں، اور اس کی نگرانی S-400 اور S-500 ان کا جدید ترین روس کا دفاعی نظام کر رہا ہوتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی یوکرین کے اس ڈرون کو وہ نہیں دیکھ پاتا، اور وہاں پر جو MiG-29 کھڑا تھا کاچا بیسن کرمیا، وہاں پر S-400 بھی فیل، S-500 بھی فیل، اور وہ ڈرون کامیابی سے ادھر جاتا ہے اور اس جہاز کو نشانہ بناتا ہے MiG-29 کو، اور وہ تباہ ہو جاتا ہے. تو یہ ایکچولی اب کارکردگی ہے S-400 کی جس نے پوری دنیا میں اس دفاعی نظام پر سوالات اٹھا دیے ہیں. ساتھ ناظرین اب ترکیہ کی جانب سے، پاکستان کی جانب سے بڑے پیمانے پر جنگی مشقوں کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں پاکستان موجود ہے، ترکیہ موجود ہے، آذربائیجان موجود ہے، اور ایک سپر پاور موجود ہے، اور وہ سپر پاور ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. امریکہ کے ساتھ مل کر بڑے پیمانے پر یہ جنگی مشقیں کی جا رہی ہیں، اور اس کے اندر 11,000 سروس مین انکلوڈ ہے، اور یہ جدید ترین جنگی مشقیں ہیں. اب ناظرین اس خبر کی طرف آتے ہیں جس پر ایک تو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے نیتن یاہو کو، اور دوسرا وہ خبر جو نیتن یاہو نے ایکچولی ایک خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے اسرائیل کے لیے. اب وہ کون سے 4 ممالک ہیں جو کہ پلاننگ کر رہے ہیں اسرائیل پر حملے کی؟ نیتن یاہو کی جانب سے یہ کہا گیا کہ چین، قطر، ایران اور روس یہ حملہ کرنا چاہتے ہیں اسرائیل پر، اور یہ حملہ کریں گے قطری بیسس سے. ایک بڑی خبر ہے یہ. اور جو ایران کے ساتھ کیا گیا، جو قطر کے ساتھ کیا گیا، قطر پر پہلے حملہ کیا گیا ڈسپائٹ کہ قطر ایک بہت بڑا الائے تھا امریکہ کا، اس کے بعد حملہ کرنے کے بعد دوبارہ دھمکی بھی دی جاتی ہے. ناؤ دے ہیو دا رائٹ آف سیلف ڈیفینس، ناؤ دے ہیو دا رائٹ ٹو پروٹیکٹ دا انٹیگریٹی آف دیئر ہوم لینڈ، دے ہیو دا رائٹ ٹو ڈیفینڈ دیم سیلوز. اگر اب کوئی بھی حملہ کیا گیا، کوئی بھی کارروائی کی گئی، تو اس کا جواب دینا ان پر لازم و ملزوم ہے. اور جس طریقے سے ایران میں ان کے نیکسس پکڑے جاتے ہیں، ان کے انٹیلیجنس آپریشنز کے نیٹ ورکس پکڑے جاتے ہیں، اسپائی نیٹ ورکس پکڑے جاتے ہیں جو ان کے اوپر حملے کیے گئے، اور ایک مسلسل ابھی ہم ایک کولڈ وار دیکھ رہے ہیں ان دونوں ممالک کے درمیان. تو ایران آلسو ہیز دا رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف. If it's any other country, even if it's Pakistan, even if it's America, even if it's Afghanistan, if they are on the right path and someone attacks them, they have the right to defend themselves. But what if you are attacking on somebody else? Then obviously there will be a response. اگر آپ حملہ کریں گے تو کسی کے پھر رسپانس کا، جوابی کارروائی کا آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. نیتن یاہو کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی. نیتن یاہو نے بین الاقوامی میڈیا کو ایک انٹرویو دیا، اور وہ کہتے ہیں نیتن یاہو، آپ کہتے ہیں، جب ان سے سوال کیا گیا جنگی جرائم کے حوالے سے، بیکاز ہی ہیز بین ڈکلیئرڈ ایک ملزم قرار دیا گیا ان کو انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کی جانب سے. انہوں نے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے جنگی جرائم کیے، میں نے جنگی جرائم کیے جو بھی ہو، لیکن شہریوں کو نقصان سے بچانے کے لیے اسرائیلی فوج سے زیادہ کسی نے کوشش نہیں کی. شہریوں کو نقصان سے بچانے کے لیے اسرائیلی فوج سے زیادہ کسی نے کوشش نہیں کی.
غزہ میں 2 لاکھ ٹن بارودی مواد کس نے گرایا؟ غزہ میں 20,000 سے زائد معصوم بچوں کو کس نے شہید کیا؟ غزہ میں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو کس نے زخمی کیا؟ غزہ میں فلسطین میں لاکھوں کی تعداد میں کس نے لوگوں کو اپاہج کیا، بچوں کو اپاہج کیا؟ غزہ میں 2 سال سے جو اس وقت ہو رہا ہے، بارودی فضا میں سانسیں لے رہے تھے معصوم فلسطینی، خواتین کا استحصال کیا گیا، ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، بچوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ، غزہ کو کس نے ایک ایکسپیریمنٹل لیب بنایا کہ جدید ترین ویپنز ان پر، معصوم بچوں پر ٹیسٹ کیے جائیں، لوگوں پر ٹیسٹ کیے جائیں؟ Who did all this؟ یہ ناظرین وہ سوال ہے جس کا جواب جاننا بہت ضروری ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔